अस्सलाम वालेकुम जी। दौलत पाने के लिए जो आज अमलियात मैं बता रहा हूँ, इनके बारे में कहा जाता है ये लाखों रुपये दे के भी मिल जाए तो ये मुफ्त है। जैसे ये पहले अमल के बारे में भी आपको नजर आ रहा होगा, ये अमल लाख रुपया में भी मिले तो मुफ्त है। हर अमल इसी तरह जो ऐप से दौलत मिलेगी, इसको तरकीब शजर जर यानी शजर जर यानी सोने का दरख्त, दौलत का यानी सोने का दरख्त होगा। ये ऐसा ही अमल है कि आप पैसे उतारते जाए और पैसा आता जाए। मैं यकीन से गारंटी के साथ कहता हूँ ऐसे अमलियात किसी ने ना बताए होंगे। ये खास कुतब से आपको अमलियात दिए जाते हैं और ये अल्लाह के बयान करदा होते हैं और उन आमिलीन के होते हैं जिनको दीगर आमिलीन अपना उस्ताद मानते हैं। ये अमलियात हसासा हैं उनके लिए। जो अमलियात करते हैं ये नुकसान नहीं देते और ये अल्लाह के बयान करदा होते हैं। इनको करने से कोई नुकसान नहीं होगा और मकसद नेक हो, जायज़ हो तो इनको आप ज़रूर करें। पहला अमल जैसे मैंने बता दिया, ये अमल लाख रुपया में भी मिले तो मुफ्त है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पर बराए हसूल नेमत दौलत के कभी ख़त्म ना हो, यानी जितना चाहे खर्च करे। चाहे ये मुरब्बा साते सईद में कुंदा करा के सोने की कलई करा ले और इसको मिसल चिराग गहरा करके चारों तरफ से बत्ती का निशान बना ले। बाद चार नक्श कागज पर लिख कर नई रुई में लपेट कर चार बत्ती बनाए और चिराग के खरबूजा में रख कर घी और कदरे शहद मिलाकर रोशन करे। और ये अमल ईद खिलवत खाना में करे, यानी ई की जगह पे तन्हाई में करना है। किसी की रोशनी में बैठे और बगौर सुलगाए। आम मिल जाता है बहुत, इसी पंसार से भी ले सकते हैं। उसल करके बगैर सिला हुआ कपड़ा बतौर एहराम पहने, कोई भी अपने चादर लपेट सकते हैं जैसे एहराम होते। वाइट लपेटेंगे ज्यादा बेहतर है पहने और 2 रकत नमाजे दुगाना हदियत रूह जमी पीराने अजाम रुआह औलिया कराम और मकलात आमिल अमल ख्वाजा अदा करे और हर रकत में बादल हम 3 3 बार सूरह लास पढ़े। बासलाम पढ़ने के फातिहा पढ़े और सबका सुआ मुस्कुरा बाला की अरवाह को बख्शे। फिर अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ और आयतल कुर्सी एक एक बार और 4 खुल एक एक बार, मगर सूरह इखलास 3 बार पढ़कर अपने गिर्द इसार जो है वो करके ये अजमियत पढ़नी है आपने। 194 यानी 194 बार पढ़कर फिर दूसरी अजमियत ये आपने कर पढ़नी है। 194 की 1194 बार, 1194 बार अगर नहीं पढ़ सकते तो 114 बार पढ़ना है, 114 टाइम्स। मगर तादाद का लिहाज रखे कि कम बेश ना हो, यानी इससे अब कम ना हो। पहले तस्बीह के दाने शुमार कर ले। याद रहे कि जिस वक़्त बत्ती पर रुई लपेटे इस वक़्त आय करीमा ये पढ़नी है तब गैर बे हिसाब पढ़े। और जिस वक़्त नक्श फतीलों के वास्ते लिखे इस वक़्त अजमियत जो है वो पढ़ता जाए। इस तरह 40 शब या 20 शब करके और इन अयाम में खिलवत में मिसल तुकाब बैठे। चाहिए रोजा रखे या ना रखे और वो एक मछली अंडा हर किस्म की मिठाई से जरा परहेज करे। कोई औरत इस चिराग की को हाथ न लगाए, इसकी रोशनी में भी ना आए तो बेहतर होता है। ये इतना डाले कि अमर खत्म होने से पहले बत्तियां गुल हो जाए। हर रोज बाज खत्म अमल जो रोगन वो शहद बचे, इसको पर्दे से साफ पढ़ के खुद इसकी रोटी बनाकर जो है वो पकाकर खानी है और ना कोई दूसरा। और बदरजा मजबूरी कोई बूढ़ी औरत पकाए फिर इस रोटी को खुद खाए या अपना लड़का या कोई मर्द, मगर औरत हरगिज नहीं फिर खाएगी। खास अमल करेंगे इंशाल्लाह बहुत फायदा मिलेगा। ये सख्त अमलियात में से होते हैं जो लोग फिल्म में देखना चाह रहे होते हैं कि दौलत कैसे दरख्त सोने का कैसे बन जाएगा। आप करेंगे आपको खुद अंदाजा हो जाएगा ये नक्शा। इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। इसको जैसे तरीकाकार बताया गया, इसको तेल में रखा जाता है।
یہ بھی بڑا خاص عمل ہے۔ عمل دست غیب و کچھ شریز کا جمودہ حضرات بزرگان یعنی اولیاء اللہ کا بیان کردہ دو دعوت اس میں رزاق بنا بر کشودن رزق این است باید کے تاثیر ادو 32 روز ہر روز شاہزادہ نقش اس میں رزق بنو یست دبر خریق نقش مذکورہ اس میں یا مواکیل بے حق یا رزاق 308 بار جدا جدا خواندہ با شدو ہر روز حبوب نقش با در آردی گندم بستہ در یا انداز وچوں دعوت تمام یہ آپ نے یہاں تک آنا ہے۔ شود در روزانہ 2 نقش 9 شائع بر ہر یک کما عمل یہ تعداد بتعداد مذکورہ لیدہ پواندہ و میدہ باشدو یک نقش ازاں ہر 2 پیش۔ اس کو میں مکمل طریقہ اس طرح سمجھا دیتا ہوں۔ یہاں پہ اپنا خرچہ لکھا جاتا ہے، یاد رکھیں یہ 2 نقش ہیں، یہ 32 لکھے جاتے ہیں۔ یہاں پہ آپ نے اپنی یومیہ جو پیسے چاہیے ہوتے ہیں وہ لکھ لیے جاتے ہیں۔ یہ کئی طریقوں سے عمل کیا جاتا ہے، یہ پہلے بھی کئی کتب میں درج ہے، ہر ایک کا طریقہ مختلف ہے۔ اس کے بعد آپ نے 308 مرتبہ 308 ٹائمز آپ نے یہ اسم پڑھنے ہیں، اس میں یا مواکیل بے حق یا رزاق یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس طرح یہ عمل جو ہے وہ آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ اللہ کے فضل اللہ کے کرم سے آپ کا مقصد پورا ہوتا ہے۔ ان نقوش کو 40 دن عمل کیا جاتا ہے، بعد میں جو روزانہ نقش بنائے جا رہے تھے انہیں دریا میں بہا دیا جاتا ہے۔ اور عمل کریں گے انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی یہاں پہ میں ایک گزارش کروں گا، پھر مزید آگے ویڈیو کو لے کے چلتے ہیں کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں ضرور چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے دعا کر دیا کریں، یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک خواہشات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے کریں گے، تو ایک سلسلہ ایک لڑی بن جاتی ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے اس طرح کئی لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہوتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں۔ یاد رکھیے گا 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ یہ سلسلہ شروع کیا گیا تھا، اور کئی لوگ روزانہ کمنٹس میں صرف نام چھوڑنے آتے پھر ان کے مطابق ان کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں۔ اور جب وہ روزانہ نام چھوڑتے ہیں دعا کریے تو ان کو دلی سکون بھی ملتا ہے، ان کی زندگی میں سکون آ جاتا ہے۔ تو آپ نے بھی یہ عمل ضرور کرنا ہے کہ اپنا نام کمنٹس میں لازماً چھوڑیں۔ ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں آپ کا نام شامل کر لیا جائے گا۔ باقی آج کے عمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک خواہشات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔